सिबियानकुम, अगर पढ़ने वाले होते तो हमें क्यों कहा जाता कि पढ़ाओ, मुरू सिबियानकुम। और 10 साल के बाद फरमा रहे हैं कि अब भी नहीं पढ़ रहा है तो थोड़ा उसको पिटाई करो। और जब पिटाई करो तो पिटाई करो वाली हदीस की तशरीह में शुर्राह हदीस ने कहा कि अय वज़रिबूहुम बिस्सिवाक, कोई छोटी सी विस्वाक से ऐसे लगाओ बस खत्म। पिटाई का ये मतलब नहीं है कि चलो यहाँ तो अल्लाह ने इजाजत दी जी भर धुलाई करो उसको, वो जुल्म है, हिसाब देना पड़ेगा अल्लाह ताला। अवाबीन के कितने रकत हैं? सुन्नत को मिलाकर 6 या सुन्नत को छोड़कर? सुन्नत को छोड़कर 6 रकातें हैं। अलबत्ता जो सुन्नत के बाद 2 नफलें पढ़ी जाती हैं उसे मिला लिया जा सकता है इसके अंदर। क्या घर की तकरीर फंक्शन हो, हम उसको छोड़कर अल्लाह के रास्ते में निकले तो क्या ये घर वालों की हक तलफी होगी? ये मसला ऐसा है कि वो जो घर में रहने की ज़रूरत है वो कितनी अहम है, इस पर डिपेंड करता है। अगर रहने की ज़रूरत है, वालिदैन कोई बूढ़े हैं, काम कर रहे हैं और वो हुक्म दे रहे हैं कि भाई ये काम है, इस काम में तुम्हारी ज़रूरत है, तो वालिदैन की इताअत अल्लाह के रास्ते में निकलने से ज़्यादा ज़रूरी है। और अगर ऐसा कोई अहम काम नहीं है तो उनको समझाओ कि ये ज़्यादा ज़रूरी काम है, लोगों का नफ़ा होगा, फ़ायदा होगा, आपको भी सवाब मिलेगा, आप इजाज़त दे दीजिए, समझा के इजाज़त ले लो उनसे, क्योंकि ये काम फ़र्ज़ ऐन नहीं है, फ़र्ज़ किफ़ाया है। तमाम मुहक्किक उलमा के नज़दीक पूरा आलिम बनना फ़र्ज़ किफ़ाया है। अगर घर में ऐसे शरई तकाज़े मौजूद हैं कि आपका वहाँ रहना है तो ना आपका इफ्ता करना जायज़ है और ना आपका दौरा भी फ़र्ज़ किफ़ाया है। आप उसी वक़्त निकल सकते। मैंने तलबा को बताया था दर्स में कि पहले हमने अपनी आंखों से देखा इज्तिमाआत में शरीक होकर कि दावत व तबलीग के जो इज्तिमाआत होते थे बड़े बड़े, और उसमें माशाअल्लाह बड़ी तादादें होती थी और बहुत हज़ारों लोग नाम लिखाते थे, क्योंकि हर बयान के बाद तश्कील होती है और लोगों के नाम लिए जाते हैं। तो जो नाम लिखे जाते थे एक बड़ा सा पिंडाल अलग से होता था, उस पर लिखा हुआ होता था कमरे तफक्कुद, कमरे शरई मत कर लो, तुम खुरूज मत करो, तुम्हारा घर पे रहना जरूरी है, इसलिए मकामी काम करके अपना वक्त पूरा कर लेता था। और बास खुरूज की इजाजत 4 महीने, किसी के लिए 40 दिन, उसकी मर्जी नहीं थी, ये उलमा शरीयत की रोशनी में उसके लिए तय करते थे कि तुम्हारे लिए ये मुनासिब है, तुम्हारे लिए ये नेकी बनेगा, पकड़ नहीं होगी, नेकी बनाना है इस काम। ये था हमारे इस काम में जब तक हमारे अकाबिर का रंग गालिब था। अब जब से जहालत गालिब हुई है इल्म पर, तब से ये सूरत हाल है कि जो बात है, अभी कोई में बता रहे थे मुझे कि इसी शहर के अंदर किसी साहब ने ये कहा कि जो कुछ दुनिया में दीन की बहार नजर आ रही है और मस्जिदें आबाद दिख रही हैं, ये सब दावत व तबलीग की बरकत है, मदरसों से कुछ नहीं होता। ये मनफी बात क्यों बोल रहे हो? ये एक बात बोलो सिर्फ कि दावत की बरकत से, ये तो मैं भी बोलता हूँ और लोग भी बोलते कि भाई माशाअल्लाह दावत की बरकत से ये शक्लें नजर आ रही हैं, ये मस्जिदें आबाद नजर, ये हम बोल रहे हैं। ये दूसरी वाली क्यों बोलते हो? ये इनाद और बुग़्ज़ और दिलों में भरा हुआ नफरत का खजाना है जो दिलों में भरा, कैसे अल्लाह को पाओगे, कैसे अल्लाह की रिजा को पाओगे? ये दूसरी वाली बात जो है ना, वो बुग़्ज़ की अलामत है कि दिल में बुग़्ज़ भरा हुआ है। इसकी वजह सच्चाई बोलो, सच्चाई में कोई हरज की बात, सच्चाई समिअल्लाहु क़ौलल्लज़ीना क़ालू इन्नल्लाहा फ़क़ीरुन व नहनु अग़निया, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मांगा था मन ज़ल्लज़ी युक़रिज़ुल्लाह क़र्ज़न हसना। ये अपील थी खैरात की, ये अपील थी दीन के कामों में पैसा लगाने की। तो कैसे कह रहे हैं जुहला? यही तो मैं शिकायत करता हूँ, यही जो मैं हर जगह बोलता हूँ। तो कोई दुश्मनी है क्या भाई? अपनी जमात है, अपने बुजुर्गों की जमात है। मदरसे क्या करते हैं? मौलाना इलियास को पैदा करते हैं, मौलाना यूसुफ को पैदा करते हैं। मदरसे क्या करते हैं? मौलाना इनामुल हसन को पैदा करके दिए हैं।
مدرسوں نے کیا کیا ہے؟ جب جہالت علم پر غالب آئے گی تو یہی سب چیزیں تبلیغ ہوتی رہے گی. یہ دین کی تبلیغ ہو رہی ہے یا عداوتوں کی اور بغض کی تبلیغ ہو رہی ہے؟ کس چیز کی تبلیغ ہو رہی ہے؟ اس لیے بھائی ہم جو بولتے ہیں یہ ہمیں کوئی دشمنی نہیں ہے. ہم نے پوری زندگی دعوت و تبلیغ کے کام کا دفاع کیا ہے. تمام جماعتوں کے مقابلے میں اس جماعت کے حق پہ ہونے کو بیان کیا ہے. لوگوں سے معلوم کرو، لیکن یہ چاہتے ہیں کہ ان کو غلطی نہ بتائی جائے. بس یہ دودھ کے دھلے ہوئے آسمان کے اترے ہوئے ہیں، غلط نہیں کر سکتے. جو بولیں گے وہ منزل من اللہ ہے. اس لیے کوئی عالم نہ بتائے کہ یہ آپ نے غلط کہا ہے، تو پھر ایسے لوگوں کی ہدایت کی ضمانت کہاں رہ جائے. اس لیے علماء کے بولنے کی خیر خواہی سمجھو. علماء کو دشمنی نہیں ہے آپ سے، علماء آپ کے چاہنے والے ہیں. آپ کو اتنے واقفیت نہیں ہوگی مولانا الیاس رحمت جتنا میں جانتا ہوں. آپ مولانا یوسف کو اتنا نہیں جانتے جتنا میں جانتا ہوں. ایسی بات چونکہ مجھے ابھی سننے کو ملی تازہ یہاں نارائن کھیڑ کی ایسی بات، تو میں نے بات پہ بات یاد آئی تو بتا دیا کہ اس سے ہم منع کرتے ہیں. اپنے حدود میں رہو. 6 چیزوں کی اجازت دی ہے، 6 ہی باتیں کرو اور اس سے زیادہ مت. آپ مت طے کرو کہ علماء کون. یہ جو میں کتاب آپ کو ام الامراض بتایا، اس میں شیخ رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں، اب یاد آیا مجھے، آپ لوگ پڑھ لینا بعد میں. شیخ رحمت اللہ علیہ اس میں لکھتے ہیں اگر کوئی عام آدمی دعوت و تبلیغ میں نکل کر، یہی مثال شیخ لکھ رہے ہیں، اگر کوئی عام آدمی دعوت و تبلیغ میں نکل کر اللہ کے دین کو تبلیغ کر کے لوگوں تک پہنچا کے یوں کہنے لگے کہ تبلیغ تو ہم کرتے ہیں، علماء کیا کرتے ہیں، تو یہ ایسا ہی ہے جیسے کمپاؤنڈر یوں کہنے لگے کہ دوا تو میں بانٹتا ہوں، ڈاکٹر صاحب کیا کرتے ہیں. تو بھائی تمہارا کام وہ ہے جو ڈاکٹر صاحب نے نسخہ تجویز کیا بس اسی کو دو. اپنی طرف سے بڑھا نہیں سکتا، گھٹا نہیں سکتا، اپنی طرف سے ایک قطرہ دوسری دوا نہیں ملا سکتا. جو ڈاکٹر صاحب نے نسخہ لکھا ہے وہ نسخہ بنا کے دے دینا ہے کمپاؤنڈر کا کام. شیخ فرما رہے ہیں کہ دعوت و تبلیغ والوں کا کام دین میں کچھ اضافہ نہیں، جو علماء کہہ رہے ہیں وہی دوسروں تک پہنچانا، جو علماء کہہ رہے ہیں وہی پہنچانا. اور اگر آپ یہ کہیں کہ نہیں صرف ہم ہمارے علماء کی بات پہنچائیں گے، کسی عالم کو ہم عالم نہیں مانتے، تو خیر وہ تمہاری گمراہی تم جانو، ہمیں اس میں کوئی دخل نہیں، ہمیں اس سے کوئی حل نہیں. شیخ مولانا الیاس صاحب کے مکاتیب پڑھو، ملفوظات پڑھو، بار بار ہدایت دیتے رہے، بار بار ہدایت دیتے رہے. ہمارے اس کام میں اہل ذکر کی کمی ہو رہی ہے. اہل ذکر کو شامل کرو، اہل ذکر کو شامل کرو ہمارے اس کام میں. میں نے دیکھا حضرت نعیم اللہ خان رحمت اللہ علیہ کے زمانے میں کہ جو اکابر کا خیمہ ہوتا تھا، اگر وہاں آپ چلے جاتے تو آپ کو بڑے بڑے اولیاء اللہ کی خانقاہ نظر آتی تھی. اب ہو رہا ہے ذکر، اب تلاوت ہو رہی ہے. ایک دفعہ میں گیا، حضرت عابد خان صاحب قرآن مجید لے کے پڑھتے ہوئے بیٹھے ہوئے، رحیم داد خان صاحب ذکر میں لگے ہوئے ہیں، حضرت نعیم اللہ خان صاحب مراقبے میں بیٹھے ہوئے ہیں. ساری خانقاہی نظام چل رہا ہے. اور اب کیوں اس سے دور ہو گئے بھائی؟ اب کیوں اس سے دور ہو گئے؟ تو انہی حضرات کی وجہ سے اللہ نے اس کام کو چمکایا ہے. اب بہت ذہن چھوٹا ہو گیا ہے، تعصب پیدا